अस्सलाम वालेकुम। अक्सर आपने भी अपने इर्द गिर्द लोगों के मुंह से या अपने घर के अफराद के मुंह से ये सुना होगा कि एक दिन हमारा भी आएगा ना, और हम एक दिन जो हमारा आएगा ना सब बदल के रख देंगे। जो कहते हैं कि एक दिन हमारा आएगा, असल में बैठे बिठाए किसी का भी एक दिन नहीं आ जाता। कि मैं कह रही हूँ कि मैं जो है ना चारपाई पे पड़ी तो मैं पड़ी रहूंगी, मेरा काम एक दिन आएगा कि मेरा काम हो जाएगा। ये ना आपको अल्फाज हो सकते हैं आपको तसल्ली देने के लिए, असल में ये वर्क नहीं करते। वक्त भी उन्हीं का आता है जो वक्त को अच्छा बनाने की कुछ ना कुछ कोशिश कर रहे हो। तो ये मेरा जो चैनल है ना, ये आपको मोटिवेट करने के लिए है। बाकी जो है ना, आप सब इतना प्यार देते हैं उसके लिए थैंक यू सो मच। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वो कौन सी ऐसी 3 चीजें जो हमारा वक्त और पैसा दोनों को रोक लेती हैं, जो कि आपने नहीं करनी। ठीक है, आपने अगर ये 3 चीजें से ही स्टॉप कर ली, आपका पैसा भी बचेगा। और मेरी अक्सर बहनें मुझे ये कह रही होती हैं कि हम बचत नहीं कर पाते, जिसकी वजह से ना बहुत ज्यादा जो है ना वो मसला हो रहा है, तो वो बचत भी कर पाएंगे। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपनी बॉडी केयर कैसे कर सकते हैं। एक सिस्टर की बार बार कमेंट्स आ रहे थे कि आप बॉडी केयर के ऊपर वीडियो बनाएं, तो मैं आपको आज मुकम्मल डिटेल से बताऊंगी कि आप अपनी बॉडी की केयर किस तरह से कर सकते हैं और घर पर ही अपनी बॉडी को इतना तो बेहतर से बेहतरीन बना सकते हैं कि आपको किसी भी जो है ना फिर इस तरह के कमेंट्स की या फिर जो है ना आपके सारे मैं आपको डिटेल से समझाऊंगी। तो आपने इस वीडियो को पूरा देखना है। और हाँ, आप जो है ना मुझसे अक्सर ये पूछते हैं कि हमसे सेविंग नहीं होती, तो इसकी जो है ना 3 रीजन जो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, असल में वही होती हैं। हम उसको माने या ना माने, इससे रियलिटी चेंज नहीं हो जाएगी। मैं आपको ना वो बता सकती हूँ कि आप किस तरह से सेव कर सकती हैं, आप किस तरह से जो है कोई वो कर सकती हैं। अच्छा देखिए, मेरी बात सुने ना, तो हम रातों रात अमीर हो सकते हैं। जैसे कि हम अक्सर ये एक बात कह रही होती हैं कि एक दिन आएगा कि हमारा जो है ना वो दिन बदल जाएंगे। अल्लाह करे वो दिन आ जाए और मौजे हो जाए। और मौजे भी होते हैं क्योंकि हम मुसलमान, लेकिन ये नहीं होते कि हम खुद ही हड हराम है। मतलब अगर हम हाउस वाइफ है ना, तो हमारे पास हमारे मियाँ की ना वो एक तनख्वाह ही आती है। ठीक है, उसमें से ही हमने बचाने हैं, उसमें से ही हमने कमेटियां डालनी है, उसी में से हमने जो है ना आगे बढ़ना है। और इस रियलिटी को समझे, ये इस बात को छोड़ दें कि वो दिन आएगा तो हम ये कर लेंगे तो वो कर लेंगे। अगर वो दिन आया तो अपनी सेविंग को मिला के साथ में इन्वेस्टमेंट कर लेंगे, ये कह लें। फिर जो है ना हमारी ये एक सोच होती है कि हम जो है ना बेचारी हैं, हम हाउस वाइफ हैं, हम तो कुछ भी नहीं कर सकती। हम करने को आए तो हम बहुत कुछ कर सकती हैं। अगर एक औरत जो है ना अपने एक पूरे खानदान एक टब्बर को लेके चल सकती है, साथ में वो मैं अपनी एग्जांपल देती हूँ। चले मैं आपको ना, सिलाई एक औरत है वो करती है, और घर का काम भी सारा एक औरत ने संभालना होता है। ठीक है, और उसने यूट्यूब को भी साथ ही लेके चलना होता है। एक औरत मल्टीटास्किंग करना जानती है। एक औरत को पता है कि क्या करना है। जब एक औरत सारा कुछ मैनेज करना जानती है, तो एक औरत से सेविंग क्यों नहीं हो पाती? आप मुझे इस बात के लिए आप मुझे बता सकते हैं। आपके पास हो सकता है कि 1000 रीजन हो, लेकिन मेरे पास एक ही है, सिंपल सा है कि आप बस मैं यह कहना चाहूंगी कि एक समझदार जो बहुत ही मतलब आला किस्म की खातून, मैं तो उसी को ही मानती हूँ। ठीक है, और जो है ना महीने के एंड पे चंद पैसे उसके हाथ। अब आप ये कह रही होंगी कि आपके जो है ना मियाँ, आपको तो बहुत सारी ये भी आते हैं कि मियाँ जो है ना वो पैसे ही नहीं देते। अगर आपको मियाँ आपके पैसे नहीं देते ना, तो आप कुछ ऐसा करें जो घर बैठ के अर्निंग हो। अब मेरे शोहर भी, उसने मुझे कहा है कि जब मैंने यूट्यूब के लिए उसको मनाया, बहुत ही जतन किए, तो मेरे हस्बैंड ने पता है मुझे क्या कहा घूम के, कि जो भी करना है ना घर बैठ के करो, वरना मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगा। तो मैंने भी घर बैठ के, आप ये देखें कि आप क्या कर सकती हैं, क्या सर्विस है जो आप लोगों को प्रोवाइड करके अच्छे खासे पैसे जो है ना वो कमा सकती हैं। कुछ भी नहीं कर सकती ना, तो सिलाई ही करना शुरू कर दें। कुछ भी नहीं कर सकती ना, तो जो है ना आप अपने बच्चों के स्कूल जो है ना एक वो करा दें, क्या कहते हैं जिसे, चार्ट वगैरह, या फिर उनको प्रिंसिपल के हाथ, अपने बच्चों के हाथ चीज़ें भिजवा दें। किसी को भी पता नहीं चल सकता। अगर आपकी स्किन केयर के मामले में माहिर हैं, ब्यूटिशियन है, तो आप क्रीमें वगैरह भी इस तरह से करके भेज सकती हैं। अगर ना स्टोर भी आप घर पे कर सकती हैं। काफ़ी कुछ जो है ना आप कर सकते। सबसे चले बताती हूँ कि वो कौन से ऐसे 3 तरीके हैं जो है ना हमारे पैसे और वक्त दोनों को ही मतलब ना बहुत ही ज़्यादा खा जाते हैं, जिसे कह लें कि हम आगे इन 3 तरीकों की वजह से जो है ना वो बढ़ ही नहीं पाते। फिर जो है ना वो ये कह लें कि हमारी बहुत ही गंदी आदत होती है। वैसे तो हम कहने को माजरत के साथ गरीब होते हैं, ठीक है, हमारे खर्चे जो है ना वो आसमान को पहुंच रहे होते हैं। अगर गरीबों के आजकल खर्चे देखें ना, तो वो अमीरों को भी क्रॉस कर जाते हैं, और ये हकीकत बात है और यही रियलिटी है। वो ये है कि हम फजूल खर्ची बहुत करते हैं, हम बहुत ज़्यादा फजूल खर्ची करते हैं, और हम हैं भी गरीब। ठीक है,
میں اپنی بات کر رہی ہوں، میں کسی کی بات نہیں کر رہی۔ ہم کہنے کو غریب ہوتے ہیں لیکن ہم نے ہماری خواہشیں ایسی ہوتی ہیں کہ جیسے ہر خواہش پہ دم نکلے کہ یہ تو چیز بنی ہمارے لیے ہے، یہ سوٹ تو بنا ہی ہمارے لیے ہے، اور اس کے بعد جو ہے اگر یہ چیز ہم نے نہ لی نا تو ہم بڑے ہی کوئی غریب ہیں، ہم اپنے آپ کو کوستے ہیں، تو ہم ایسی چیزوں پر پیسہ لگا دیتے ہیں۔ آپ دیکھیں، میں آپ کو نہیں بتاؤں گی کہ آپ نے کن چیزوں پر جو ہے نا اپنا پیسہ لگا کے فضول خرچ ہے، یہ آپ نے خود اپنے آپ میں یہ ٹٹولنا ہے کہ آپ کس چیز میں زیادہ فضول خرچی کرتی ہیں۔ جس طرح اگر میں آپ کو اپنی بات کروں تو مجھے بہت ہی کوئی گندی بیماری تھی کہ میں ہر وقت کوئی نہ کوئی چیز آرڈر کر رہی ہوتی تھی۔ سکن کیئر کی میں بہت زیادہ آرڈر کرتی تھی، اس کے بعد کوئی سکن سیرم، مجھے ہر سیرم میں نے لگایا ہوا ہے۔ اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں، میں نے سکن جو ہے نا کیئر کے معاملے میں نا میں نے بہت پیسہ ویسٹ کیا ہے۔ یہ میری کمزوری کے لیے میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ تو اس کے بعد نیکسٹ اگر دیکھیں تو میں ہوں بھی غریب۔ ویسے اللہ پاک کا لاکھ لاکھ شکر ہے، میں نے کبھی نہیں کہا کہ میں غریب ہوں، ٹھیک ہے، میں ہر وقت ہی شکر ادا کرتی ہوں، لیکن یہ میری جو عادت تھی نا، یہ کہیں نہ کہیں میرے جو ہے نا بجٹ کو آؤٹ کر رہی تھی۔ میری وہ کام جو بہت ضروری تھے وہ نہیں ہو رہے تھے۔ سکن کیئر جو آ جاتی تھی، ہر برانڈ کا جو ہے نا سیرم ٹرائی کیا ہوا ہے، قسم سے یقین مانے، ٹرسٹ میں۔ ابھی جا کے میں نے سارا کچھ سٹاپ کیا ہے کہ بھائی اب نہیں کرنا تو اب میری لائف سکون میں ہے۔ آپ بھی اسی طرح دیکھیں کہ آپ کس چیز پہ زیادہ جو ہے نا پیسے اڑاتے ہیں، لیں کہ وہی آپ کی فضول خرچی ہے جو آپ کو آگے نہیں بڑھنے دے۔ جو لوگ آگے بڑھتے ہیں نا، وہ اس طرح کی فضول خرچیوں میں نہیں پڑتے، پہلے وہ اپنا کریئر بلڈ کرتے ہیں، اس کے بعد وہ سوچتے ہیں کہ کیا ششکے پورے کرنے ہیں۔ بہت زیادہ فضول خرچی کرتے ہیں اور کرتی ہیں بہت ساری میری بہنیں، اور میں بھی کرتی تھی۔ میں بھی کوئی اتنی وہ نہیں ہوں، میرا بجٹ بھی 30-35 ہزار ہے، پھر بھی میں اکٹھے مکٹھے کر کے میں کہیں نہ کہیں سے اپنی چیزیں آرڈر کر ہی لیتی تھی۔ مجھے یہ بیماری تھی، اب الحمدللہ یہ بیماری میں نے ٹھیک کر دی، اب نہیں ہے۔ دوسری ہماری عادت جو ہمیں کبھی بھی نہیں جو ہے نا وہ بڑھنے دیتی، وہ یہ ہے کہ کاموں کو ٹالنا۔ اور حقیقت بات ہے، ہم کام ٹالتے رہتے ہیں، چاہے وہ اگر ایک ہاؤس وائف ہے نا، اس کو یہ لگتا ہے کہ اس کا گھر صاف نہیں ہے، یا وہ خود صاف نہیں ہے، اس کے بچے صاف نہیں ہے، یہ تو یہ ہے نا کہ جب وہ اٹھے گی کرے۔ اب جس طرح سے سردیاں ہیں تو ہر کسی کا نا دل کرتا ہے کہ وہ رضائی میں بیٹھا رہے اور ایسے ہی سکون سے بیٹھا رہے۔ اگر ایک ہاؤس وائف ہے اور وہ گھر پہ رہتی ہے، بچے اسکول چلے جاتے ہیں، جب تک وہ گھر صاف نہیں کرے گی تو گھر صاف تو نہیں ہوگا نا۔ اسی طرح اگر آپ کسی بھی شعبے میں ہے، ٹھیک ہے، کام کرتے ہیں، آپ اس کو ٹالتے رہیں گے، چلے ابھی کراتی ہوں، ابھی کرتی ہیں، یا پھر میں اپنی بات کروں یوٹیوب پر ابھی ویڈیو ڈالوں گی، ابھی ڈالوں گی، کل ڈالوں گی، یہ تو پھر کوئی بات نہ ہوئی نا، اس سے تو میں کبھی بھی آگے نہیں بڑھ سکتی۔ اور ہمیشہ جو ہے نا جو آگے بڑھتے ہیں، جس میں یہ جذبہ ہوتا ہے نا، جو کام کو وقت پہ کرتے ہیں، بھی شعبے، چاہے وہ ہاؤس وائف ہے، چاہے وہ کسی جاب کام کرتی ہے، کچھ بھی نا، تو ان میں اگر یہ چیز ہوتی ہے نا تو وہ آرام سے جو ہے نا اپنی ہر چیز کو جو ہے نا ایک ڈائریکشن میں لے کے چل سکتے ہیں۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ جو خواتین وقت کو مینج کرنا جانتی ہیں نا، وہ دنیا کی کوئی بھی چیز کو فتح کر سکتی ہیں۔ کوئی بھی چیز کو ایک عورت کے لیے یہ کرنا مشکل نہیں ہے، اگر ایک عورت وقت کو جو ہے نا مینج کرنا جانتی ہے، کاموں کو نہیں ٹالتی، اپنے کام کو اسی کام کو وقت پہ ساتھ ساتھ کرتی رہتی ہے، ٹھیک ہے، بہت زیادہ کھلاڑا نہیں ڈالتی اپنے سر پہ، تو وہ کہیں نہ کہیں آگے بڑھ جاتی ہے۔ اسی طرح جو ہے نا ادر سائڈ پہ اگر دیکھا جائے، میرے بہت سارے جو ہے نا بھائی حضرات اگر مجھے دیکھتے ہیں تو ان کا بھی یہی ہے نا کہ وہ کاموں کو ٹالتے ہیں، آج کام پہ جاؤں گا، آج یہ کروں گا، آج وہ کروں گا۔ اچھا، یہاں پر نا مجھے ایک کمنٹس بار بار ہی ریسیو ہوتا ہے، پتہ نہیں کون سسٹر ہے، اس کو پتہ نہیں کیا ہے، وہ کہتی ہے کہ آپ دوسروں کے بچوں کو نہ دکھایا کریں۔ فرسٹ آف آل تو یہ دوسروں کے بچے نہیں ہوتے، اور میں نے کرائے پہ نہیں لے رکھے ہوتے کہ میں دوسروں کے بچے دکھاتی ہوں، اور نہ ہی مجھے کوئی دوسروں کے بچوں کو دکھانے کا شوق۔ ایک میری نات کی بیٹی ہے اور ایک جو ہے میرا اب ویڈیو میں آتا ہے وہ میرا اپنا بیٹا ہے، ٹھیک، یہ میرے اپنے بچے ہیں، اور میری نات کی بیٹی ہے، اور ابھی یہ بچے چھوٹے ہیں، میری بیٹی بڑی ہے، تو اس وجہ سے میں اپنی بیٹی کو نہیں دکھاتی۔ اور اس کے بعد جو ہے نا میرا کوئی پرپز نہیں ہوتا ان بچوں کو دکھا کے ویوز وغیرہ بٹورنے کا، نہ ہی مجھے کوئی شوق ہوتا ہے، اور نہ ہی ہماری ویڈیو میں یہ بچے تانگ جھانک کر رہے ہوتے ہیں، وہ تو بس کبھی یہ ضد کرتے ہیں، خود آنے کے لیے لوگ بن رہا ہوتا ہے تو یہ آ جاتے ہیں۔ آپ کو ایشو ہوتا ہے تو آپ نہ دیکھا کریں، آپ کی مہربانی۔ لاسٹ جو پوائنٹ ہے اس کو بعد میں ڈسکس کریں گے، آپ ڈسکس کرتے ہیں۔ میری ایک بہن ہے، سسٹر ہے، چھوٹی ہے، بڑی ہے، نہیں پتا، اس نے کہا ہے کہ باڈی کیئر کے اوپر آپ ویڈیو بنا، تو یہ جو میں آپ کو بتانے والی ہوں، آپ نے اس کو غور سے سنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے میک شور کرنا ہے کہ آپ کی باڈی کو آپ نے صاف رکھنا ہے، بعد میں اس کی کیئر آتی ہے۔ صاف آپ کیسے رکھ سکتے ہیں؟ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں جو ہمارے بال ہوتے ہیں نا باڈی پہ، اس کو آپ نے ریموو کرنا ہے۔ وہ جو آپ نے کانسیپٹ سنا ہوگا نا کہ آپ نے 40 دن کے بعد بال ریموو کرنے ہیں، یہ والا جو کانسیپٹ ہے یہ ان کے لیے بیسٹ ہے۔ ویکس میری بہنیں کرتی ہیں، ٹھیک ہے، ان کے لیے یہ میتھڈ اپلائی ہو سکتا ہے۔ باقی جو ریزر یوز کرتی ہیں، باقی جو ہے نا جو کریم یوز کرتے ہیں، جس میتھڈ سے میری بہنیں اپنے بال پرائیویٹس ایریا کے اور اپنے جسم کے ریموو کرتی ہیں، تو وہ جب یہ وہ دیکھیں نا کہ بال جو ہے نا ایک جو نارمل سائز کا چاول ہوتا ہے، بالکل نارمل سائز کا چاول ہوتا ہے، اتنے بال آ گئے ہیں، تو آپ نے ان
साबुन को सबसे पहले तो रिमूव कर देना है, अपनी बॉडी क्लीन कर देनी है। प्राइवेट्स एरिया का आपने ख्याल रखना है कि वो हर वक्त नीट एंड क्लीन रहे। उसके बाद आपने क्या करना है, अपनी बॉडी के लिए हफ्ते में एक बार, 2 हफ्ते में एक बार आपने अपनी बॉडी के लिए एक स्क्रब बनाना है। उस स्क्रब में आप थोड़ी सी चीनी लें, उसमें आप कोई भी ऑयल आप जो है ना वो यूज़ कर सकती हैं, ठीक है। कोई भी ऑयल आप उसमें यूज़ कर सकती हैं, कोकोनट का डाल सकती हैं। मेरे पास कभी ना हो तो मैं जो है ना वो भी कर लेती हूँ, क्या कहते हैं उसका, सरसों का तेल भी जो है ना अपनी उसके लिए भी मैं ऐड कर। उसके बाद आपने अपनी बॉडी पर जो है ना ये स्क्रब करना है हफ्ते में एक बार। आप चाहें तो चावल का जो है ना थोड़ा सा उसका भी बना सकती हैं, उसको चावल थोड़े से चावल लेके उसको ग्राइंड करके जूसर में। उसके बाद जो है ना फिर आपने क्या करना होता है, आपने ये करना होता है कि आपने उसमें जो है ना थोड़ी सी ग्लिसरीन, थोड़ा सा रोज़ वाटर और थोड़ा सा उसका इस तरह से स्क्रब बना के अपनी बॉडी को, असल ना हमने अपनी बॉडी की डेड स्किन सारी उतारनी होती है। आप इस तरह से कर सकती हैं, स्क्रब हफ्ते में एक बार कर सकती हैं। उसके बाद नहाने के बाद आप जो है ना हर रोज़ मैं आप सबको कहूँगी कि 2 दिन के बाद अपना सर वॉश करें शैम्पू से, और जो है ना बाकी जो है ना अपने जिस्म अपने मुंह को रोज़ जो है ना आप जो है ना शावर दिया काम वगैरह करने के बाद। अगर सर्दियाँ हैं तो 2 दिन के बाद आपने सर धोना है, नहाना तो आपने डेली है। अच्छा, नहाते वक्त भी मेरी बहुत सारी बहनें, उनको ये पता नहीं होता कि ये क्या है, जो लूफा वगैरह ये क्या है। हमारे जो देहात में रहती है ना वो अक्सर ही क्या करती है, मैं आपको बताऊँ, साबन ले जाती हैं, एक छोटा सा साबुन के साथ अपनी बस जिस्म को ऐसे हाथों से मार मोड़ लिया, बस हो गया। नहीं, ये नहीं करना होता। आप लोफे से भी ज़्यादा जो बेस्ट चीज़ होती है वो होते हैं जो हैंड टॉवल नहीं होते, जो बिल्कुल छोटे से टॉवल होते हैं, ठीक है, वो आपने लेना है। और वो जो है ना आपकी बॉडी को साफ़ करने के लिए क्या ही वर्क करते हैं। उस पर साबन लगाना है, शावर लगाना है, ठीक है, जो भी है ना आपने वो लगाना है। उसके बाद अपनी बॉडी को अच्छे से मांजना है ठीक है, अच्छे से उसको आपने साफ़ करना है। जब आप हैंड टॉवल के साथ अपनी बॉडी को साबुन के साथ, या जो है ना आप शावर वो जो क्या हैंड वॉश, बॉडी वॉश आप जो भी यूज़ करती हैं ना, उसके साथ फिर आपने अपनी बॉडी पर लगाना है जी मॉइस्चराइज़र। अगर आप बहुत ज़्यादा जो है ना अफोर्ड कर सकती हैं, आप अपनी बॉडी के लिए लोशन ले सकती हैं तो आप ले लें। निविया का भी अच्छा आता है, 700-800 का बहुत बड़ा जो है ना बॉडी का लोशन मिल जाता है, वो अच्छा होता है। नहीं तो फिर आप जो है ना सबसे ज़्यादा जो बेस्ट चीज़ है वो होता है हमारी बॉडी के लिए ऑयल। ऑयल कौन सा होता है जो आपको ज़्यादा आपके घर में पाया जाए। मेरे घर में ज़्यादातर सरसों का ऑयल होता है, तो मैं जो है ना गिली गिली अपनी बॉडी पर सरसों के ऑयल की जो है ना ड्रॉप लेके अपनी बॉडी को जो है ना अच्छे से मसाज देती हूँ, ताकि वो नरिश रहे और नरम रहे, सॉफ्ट रहे, बहुत ही नरम मुलायम रहे। नहाने के बाद आपने हरगिज़ अपनी बॉडी को ऐसे नहीं छोड़ देना होता, ठीक है मेरी बहन। की आपकी बॉडी के बहुत ज़्यादा जो है ना बॉडी तब जो है ना आपकी गंदी लगती है जब उस पर बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा बाल हो। उस पर कभी भी आपने बाल नहीं छोड़ने होते, ठीक। अपनी बॉडी को मॉइस्चराइज करना होता है, चाहे वो लोशन से करें चाहे आप तेल से करें। हल्के हल्के जो है ना गीले बॉडी पे आपने उसको जो है ना कर लेना होता है, मॉइस्चराइज कर लेना होता है। हफ्ते में एक बार आप अपनी बॉडी का जो है ना स्क्रब बना सकते हैं, कोई भी स्क्रब हो सकता है। ये तो मैंने आपको चीनी का और चावलों का बताया, आप कोई भी स्क्रब बना के बॉडी को स्क्रब कर सकती हैं। ये होती है, आपके बगल भी काले नहीं होंगे, इससे आपके प्राइवेट्स एरिया भी काले नहीं होंगे। अच्छा, प्राइवेट्स एरिया क्यों ज़्यादा काले हो जाते हैं? वो इसलिए काले हो जाते हैं, मेरी बहुत सारी बहनें क्रीम यूज़ करती हैं, जो हेयर रिमूवर क्रीम होती है, वो बहुत ज़्यादा उसके साइड इफ़ेक्ट हैं और उससे जो है ज़्यादा ब्लैक हो जाते हैं हमारी बगल भी और हमारे प्राइवेट्स एरिया भी। तो आपने उससे नहीं करना। बेस्ट जो ऑप्शन होता है ना वो होता है जो वैक्स होती है ना, जो आराम से जो उंगलियों के साथ करते हैं, वो जो वैक्स होती है वो बेस्ट होती है। और उसके बाद जो है ना ये जो मैं आप सबको ये कहना चाहूँगी कि इस कॉन्सेप्ट से भी निकल आए कि अब सर्दी है, हमने नहीं नहाना, आपने शावर लेना ही लेना। यार इतनी बड़ी बंदियाँ हैं हमें क्या होगा सर्दी में, शावर ले लें, कुछ भी नहीं होता, ठीक है। जब से हमने ना ये नहाना धोना छोड़ा है ना, देर तक नहीं नहाते। अच्छा, ये जो साबन है ना, ये तिब्बत, ये मैं जो है ना अपने हस्बैंड अपने बच्चों की बॉडी के लिए लेती हूँ, इससे काफ़ी अच्छी फ्रेगनेंस आती है। ये तो मैं जैसे अफोर्ड कर सकती हूँ लेती हूँ, जैसे आप अफोर्ड कर सकती हैं। अच्छा, मैं अपने बच्चों के मुंह का साबन अलग रखती हूँ, ठीक है, और अपने मुंह का भी अलग रखती हूँ। एक मैं एक्स्ट्रा लेती हूँ, जैसे कि ये तिब्बत है, हम ये सब जो है ना मेरे बच्चे, मेरे मियाँ और मैं, इसको हम बॉडी पे यूज़ करते हैं, ठीक है। और मुंह पे मैं डव साबन जो है ना वो यूज़ करती हूँ, जिस्म पे इसके साथ वो करती हूँ। तो ये भी होता है, बॉडी के लिए अलग होता है, मुंह के लिए अलग साबन होता है। और उसके बाद मैं अपने मुंह के जो है ना बाल भी हफ्ते में एक बार रिमूव करती हूँ इस टिंकल रेजर से। ये बेस्ट है, मैं इसको 2-3 सालों से यूज़ कर रही हूँ। बड़ी ही कोई लाइफ में सुकून है और स्किन भी वैसे स्मूथ है। और इससे ये जो मिथ्स है ना कि बाल मोटे आते हैं, मोटे मोटे नहीं आते, कोई नहीं होता, ऐसे सुकून आ गया जब से ये यूज़ किया। और ये ब्लीच भी मेरे पास अक्सर ही होती है, मैं हाथों और पाँव पे इसको लगा लेती हूँ। कभी मेरा दिल ज़्यादा चाह रहा हो तो मैं इसको मुँह पर भी लगा लेती हूँ, लेकिन वो मुँह पर मैं बहुत ही कम यही यूज़ करती हूँ, मुझे सूट नहीं करती। ये जो मैं हाथों पैर पे हर हफ्ते में इसको ब्लीच को करना होता है, इससे हाथ की डेड स्किन उतर जाती है। और हफ्ते में एक बार टिंकल रेजर भी मैंने करना ही करना होता है, इससे कुछ भी नहीं होता। अगर आपको डर है ना कि आपके मोटे
موٹے بال آئیں گے تو آپ سب سے پہلے اپنے اپر لپس کو جو ہے نا وہ کر لیں، تھریڈ کر لیں، اور نیچے کے بال بھی تھریڈ کر لیں. اور یہاں پر جو ہے نا رات ہو گئی تھی، میں پی رہی تھی اپنا کولیجن. اچھا، ایک میری سسٹر نے کہا کہ آپ کولیجن جو ہے نا یہ نہیں لے سکتے، آپ لوگوں کو بتائیے گا بھی نہیں. تو میں جو ہے نا کافی عرصے سے کولیجن لے رہی ہوں، یہ نہیں ہے کہ میں اب لے رہی ہوں. جو آپ نے کہا میں آپ کی بھی رسپیکٹ کرتی ہوں، نیچرل سورس سے ہمیں کولیجن لینا چاہیے. لیکن ہم کون اب کون جو ہے نا روز روز اس طرح کے کولیجن، روز کون جو ہے نا ہماری غذا میں اتنا کولیجن ہوتا ہے، کون جو ہے نا یخنی بنائے، کون جو ہے نا روز اس کو پیے. ہمارا اتنا بجٹ نہیں ہوتا. تو میں نے اپنی پیسے سیو کیے ہوئے تھے کافی عرصے سے، تو یہ میں نے لے لیا. پہلے جو ہے نا میں جو ہے نا نیوٹری فیکٹر کا جو ہے نا وہ یوز کرتی تھی، اب میں یہ والا یوز کرتی ہوں. اچھا، تیسرا اور میرا جو لاسٹ پوائنٹ ہے نا وہ یہ ہے کہ ہم آگے اس لیے بھی نہیں بڑھ پاتے، ہمارا وقت اور پیسہ رک جاتا ہے، ہمارے کوئی منصوبے نہیں ہوتے، ہم نہیں بناتے منصوبے، اور اپنے پیسے کو سوچ سمجھ کر جو ہے نا یوز نہیں کرتے. بس ہمارا کوئی پلان نہیں ہوتا کہ اب جس طرح سے نا، اگر آپ کے پاس ایک ہاؤس وائف ہے، اس نے سیو تو کیے ہوئے ہیں پیسے، اس کے پاس پڑے بھی ہیں، اس کے کوئی منصوبہ نہیں ہے کہ اگر یہ اتنے سیو ہو گئے تو میں آگے اس کو کہاں انویسٹ کروں گی، اور اس کے بعد جو ہے نا اگر یہ میرے پیسے، اگر میرے آنے والے فیوچر میں مجھے کہیں اس کو لگانا بھی پڑا تو میں کہاں لگاؤں گی. اپنے منصوبے بنائیں، ٹھیک ہے. میں مانتی ہوں اس بات کو کہ کچھ ہمارے پلان ہوتے ہیں، کچھ ہمارے رب کے پلان ہوتے ہیں، لیکن آپ بھی اپنے بارے میں بنایا کریں منصوبے کہ ہم کیسے جو ہے نا ارننگ کر سکتی ہیں، سوچا کریں، اور کیسے جو ہے نا ہم اپنے گھر کو صاف کر سکتے ہیں، کیسے جو ہے نا ہم اپنی لائف کو جو ہے نا ایک سکون میں لا سکتے ہیں. کچھ بھی کے لیے سوچا کریں. یہ تو میں پیسے کمانے کی بات کر رہی ہوں. اگر آپ اپنے گھر کو لے کر بھی منصوبہ بندی کریں نا کہ میں اس ٹائم پہ یہ والا کمرہ صاف کروں گی، یہ کروں گی، وہ کروں گی، فلاں کروں گی، تو اس کے اوپر بھی میں نے بہت ساری ویڈیوز آلریڈی بنائی ہوئی ہیں، تو یہ کر سکتے ہیں. تو منصوبہ جو ہوتا ہے نا یہ بہت ضروری ہے. تو اور آنے والی ویڈیو میں یا کل میں آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی کہ میں نے اپنے پیسے کہاں انویسٹ کیے، اور آپ کو بھی دیکھ کرنا بہت خوشی ہوگی. آئی ہوپس ہو کہ آج کی ویڈیو، آج کے پوائنٹ، آج کی جو میں نے باڈی کیئر، یہ سارا کچھ میں نے آج کے مکس ویڈیو میں آپ کو بتایا ہے، آپ کو پسند آیا ہوگا. اگر آپ کو پسند آیا ہے نا اور ابھی تک دیکھ رہے ہیں، لائک نہیں کیا، نہ ہی چینل کو سبسکرائب کرنے کی زحمت کی ہے، تو پلیز کر دیجئے، کیونکہ ہمیں بہت خوشی ہوتی ہے. اور ہاں، آج ابھی یہاں تک دیکھ لیے نا، تو آپ کو میری طرف سے ڈھیر ساری دعائیں. اور جلدی سے پہلے جو ہے نا اس ویڈیو کو جب تک یہ ختم ہوتی ہے، آپ نے پیارا سا کمنٹس بھی کر دینا ہے، اچھا سا اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کرنا ہے. انشاءاللہ ملیں گے ہم کل نئی کسی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک مجھے رکھیے گا اپنی دعاؤں میں یاد، اور آپ ہر وقت میری دعاؤں کا حصہ ہوتے ہی ہیں. مائی یوٹیوب فیملی، آپ یہ نہ سوچا کریں کہ میں آپ کو جو اچھے کومنٹس کرتا ہے وہ جو ہے نا میری ٹاپ لسٹ میں ہے، جو دعاؤں میں رہتے ہیں. باقی خوش رہیں، خوش رہنے دیجئے، خوشیاں بانٹیں. انشاءاللہ ملیں گے کل نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.